नाकाम हो गई हर तदबीर, शहर बना स्मोक की तस्वीर। तमाम तर इकदामात के बावजूद आलूदगी के बादल छट ना सके। बागों के शहर में स्मोक की औसत शरह 513 को छू गई। बहरिया ऑर्चर्ड, फतेहगढ़ और शिमला पहाड़ी के इर्द गिर्द AQI 538 रिकॉर्ड। गढ़ी शहू 515, जौहर टाउन में आलूदगी की शरह 496 तक पहुंच गई। सांस लेने में दुश्वारी पर दिल और फेफड़ों के मरीजों में इजाफा। खांसी, नज़ला जुकाम और दीगर बीमारियां भी आम। जहरीली स्मोक से हजारों अफराद बीमार होकर हस्पताल जा पहुंचे। 5 रोज में 5 बड़े हस्पतालों में स्मोक से मुतासिरा 4000 से ज्यादा मरीज रिपोर्ट हुए। जिना हस्पताल 1800, म्यू हस्पताल 1500, गंगाराम हस्पताल में 1200 से ज्यादा मरीज रिपोर्ट हुए। खुश्क खांसी, सांस में दुश्वारी के मरीजों में इजाफा। स्मोक के बाइस मार्च लॉकडाउन नाफिज। लाहौर समेत 10 अजला में आज तालीमी इदारे बंद। मार्केटें 3 बजे खोलने की इजाजत। इतवार को कारोबार मुकम्मल बंद होगा। माल रोड पर इतवार को गाड़ियों का दाखिला बंद होगा। सिर्फ साइकिलिंग की इजाजत होगी। मार्केटों की बंदिश के हुकूमती फैसले पर ताजिर नाला कहते हैं हुकूमत मार्केटों के बजाय सरकारी दफातर, बैंकों को बंद करवाए। मार्केटें 3 बजे खोलने से ताजी बरादरी को बड़ा नुकसान होगा। जुम्मे को मार्केटें 3 बजे खोलने के फैसले पर नजरसानी की जाए। तालीमी इदारों में छुट्टियों से मुलाजमीन का माली नुकसान होने लगा। तालीमी इदारों में काम करने वाले डेली वेजेस की तनख्वाहों से कटौतियां होंगी। 1 माह में जितने दिन काम होगा उतने दिन की तनख्वाह दी जाएगी। टैप्टा समेत मुख्तलिफ जामियात और कॉलेजेस में काम करने वाले सैकड़ों मुलाजमीन परेशान। हुकूमत का स्मोक से निजात के लिए मसनूई बारिश बरसाने पर गौर। मसनूई बारिश बरसाने के लिए 35 करोड़ रुपए का तखमीना। रॉकेट फायर के जरिए क्लाउड सीडिंग के हवाले से समरी सेक्रेटरी फाइनेंस को अरसाल। इक़दामात के लिए कमेटी भी तश्कील। मसनूई बारिश बादलों पर खुसूसी केमिकल्स छिड़क कर बरसाई जाती है। इस मकसद के लिए खुसूसी हवाई जहाज़ों का इस्तेमाल होता है। हाई कोर्ट का डीसीएल फैक्ट्रियों को दोबारा सील करने का हुक्म। माहौलियात का महकमा सबसे बड़ा मुजरिम है। महकमा माहौलियात के अफसरों को तौहीन अदालत का नोटिस भेजा जाएगा। डीजी साहब, ऐसा ना हो कि अगला नंबर आपका हो। स्मोक और माहौलियाती आलूदगी के तदारुक की दरख्वास्तों पर समाअत के दौरान हाई कोर्ट के रिमार्क्स। अदालत ने केस की समाअत 4 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। स्मोक के तदारुक की दरख्वास्तों की गुज़िश्ता समाअत का तहरीरी हुक्म जारी। महकमा माहौलियात के अफसरान डीसील की गई फैक्ट्रियों को दोबारा सील करें। अदालती हुक्म तक फैक्ट्री को दोबारा डीसील ना किया जाए। जस्टिस शाहिद करीम ने 2 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्म जारी किया। स्मोक पर काबू पाने की दरख्वास्तों पर समाअत। हाई कोर्ट का शहर में कैफे रात 10 बजे तक बंद करने का हुक्म। हफ्ते को रात 11 बजे तक कैफे खोलने की इजाजत। खिलाफ वर्जी पर कैफे सील होगा। निगरान वज़ीर आला की तस्वीर के साथ इश्तिहारी मुहिम के खिलाफ समाअत का तहरीरी हुक्म जारी। जस्टिस सुल्तान तनवीर ने 3 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्म जारी किया। अदालत ने LGS से इश्तिहारी मुहिम पर आने वाले अखराजात की तफसीलात तलब कर ली। मोहम्मद खान भट्टी को मुकदमे से डिस्चार्ज करने के खिलाफ हुकूमती अपील पर समाअत। लाहौर हाई कोर्ट ने फ्रीकैन को 15 दिसंबर के लिए नोटिस जारी कर दिए। जस्टिस शहराम सरवर ने दरख्वास्त पर समाअत की। पार्किंग कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले बिल्डिंग मालिकान के खिलाफ कार्रवाई का फैसला। मुकर्ररा मुद्दत के अंदर पार्किंग न खोलने वाले बिल्डिंग मालिकान को 10,000 रुपये फी कनाल जुर्माना होगा। ट्रैफिक के मसाइल के हल के लिए 7 चौराहों पर यू टर्न्स और स्लिप रोड्स बनाने की असूली मंजूरी। केनाल रोड, हरबंसपुरा और जल्लो के दरमियान प्रोटेक्टेड यू टर्न्स बनाए गए। LGA के दायरा कार में वाक़ई ज़मीन के गैर कानूनी कमर्शियल इस्तेमाल पर जुर्माना होगा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत LG अथॉरिटी इजलास में अहम फैसले। मजदूर
کے بچے کو زیور تعلیم سے آراستہ کرنے کا مشن، تعلیم کی آسان رسائی کے لیے پنجاب گروپ آف کالجز اور پنجاب ورکرز ویلفیئر فنڈ میں معاہدہ طے ہو گیا۔ تقریب پنجاب گروپ آف کالجز کے کارپوریٹ آفس میں منعقد ہوئی۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر پنجاب گروپ آف کالجز پروفیسر سہیل افضل اور سی ای او پنجاب ورکرز ویلفیئر فنڈ توقیر الیاس نے دستخط کیے۔ معاہدے کے تحت بچوں کو فیس میں خصوصی رعایت ملے گی۔ یو سی پی اور یونیورسٹی آف بایولوجیکل اینڈ اپلائیڈ سائنسز میں بھی طلباء رعایتی فیس پر تعلیم حاصل کر سکیں گے۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی زیر صدارت پی این ڈی بورڈ کا اجلاس 43 ترجیحی منصوبوں پر ہونے والی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ پی آئی سی گنگا رام نیو جنرل چلڈرن سروسز ہسپتال کی اپ گریڈیشن کے کام میں تیزی لانے کی ہدایت، راوی پر نئے پل کی تعمیر کا کام جنوری تک مکمل کرنے کی ہدایت۔ ڈینگی مچھر کے حملے نہ تھمے، لاہور میں 24 گھنٹوں کے دوران 92 مریض رپورٹ ہوئے۔ صوبے بھر میں 182 افراد میں ڈینگی کی تصدیق ہوئی۔ گوجرانوالہ 27، فیصل آباد 23، ملتان 20، راولپنڈی میں 8 مریض رپورٹ ہوئے۔ شیخوپورہ اور اوکاڑہ میں ڈینگی کے 2 نئے مریض سامنے آئے۔ ڈینگی سے بچنے کے لیے شہری اپنے ماحول کو صاف اور خشک رکھیں۔ چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد سے اسلامک ریلیف کے وفد کی ملاقات، بچوں کے تحفظ اور ان کی فلاح و بہبود پر بات چیت، بچوں کی فلاح و بہبود کے مشترکہ کوششوں پر اتفاق۔ وفد نے چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے مختلف شعبوں کا دورہ بھی کیا۔ صوبائی وزیر ابراہیم مراد کی زیر صدارت پنجاب حلال ڈیولپمنٹ ایجنسی کا اجلاس، ڈی جی فوڈ اتھارٹی راجہ جہانگیر کو رجسٹرار پی ایس ڈی اے کا اضافی چارج دے دیا گیا۔ حلال مصنوعات کی مارکیٹنگ یقینی بنائی جائے، صوبائی وزیر ابراہیم مراد نے راجہ جہانگیر کو 1 ہفتے کا ٹاسک دے دیا، 1 ہفتے کے بعد تفصیلی رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت۔ لیسکو کا نادہندہ سرکاری اداروں سے واجبات کی وصولی کا فیصلہ، ریکوری کے لیے تمام متعلقہ افسران کو ہدایات جاری۔ پی آئی اے 23 کروڑ روپے سے زائد کا نادہندہ نکلا۔ ایم ایس سروسز ہسپتال کا دفتر 13 کروڑ، میو ہسپتال 7 کروڑ روپے سے زائد کا نادہندہ۔ ٹی ایم او داتا گنج بخش ٹاؤن سے 11 کروڑ روپے سے زائد کے واجبات ادا نہ کیے۔ پنجاب یونیورسٹی نیو کیمپس بھی لیسکو کا 6 کروڑ روپے سے زائد کا مقروض۔ ایل ڈی اے کا کمرشلائزیشن فیس نادہندگان کے خلاف آپریشن، قائد اعظم ٹاؤن میں سالانہ کمرشلائزیشن فیس کی عدم ادائیگی پر 20 سے زائد املاک سیل، نجی اسکول، فوڈ پوائنٹس اور متعدد دکانوں کو بھی سیل کیا گیا۔ مارکیٹ میں سبزیاں اور پھل منمانے نرخوں پر فروخت، مٹر 300، اروی 160، آلو 140، بھنڈی 120، شملہ مرچ 100 روپے کلو بکنے لگی، لہسن 800، ادرک 780، ٹماٹر 180، پیاز 150 روپے فی کلو میں دستیاب، انار 950، کھجور ایرانی 650، انگور 500 روپے کلو بکنے لگے، سیب 400، جاپانی پھل 250 اور امرود 200 روپے کلو میں فروخت۔ برائلر کی قیمت میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری، مرغی کا گوشت 12 روپے سستا فی کلو قیمت 487 روپے ہو گئی، زندہ برائلر کے دام میں بھی 8 روپے فی کلو کمی، زندہ برائلر ہول سیل 324، پرچون ریٹ 336 روپے کلو مقرر، انڈوں کی فی درجن قیمت 331 روپے پر برقرار، مارکیٹ میں انڈوں کی پیٹی 9810 روپے میں فروخت۔ اور علامہ اقبال میڈیکل کالج کے طلباء کی یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز آمد، مستقبل کے ڈاکٹروں نے وائس چانسلر یو ایچ ایس سے ملاقات کی، وائس چانسلر پروفیسر احسن وحید راٹھور نے طلباء کے اعزاز میں ناشتہ دیا۔